कल से कई सारी वीडियो देख चुका हूँ आयतुल्लाह अली खामनेई के ताल्लुक से कि कोई कह रहा है जिंदा, कोई कह रहा है भाई इंतकाल हो चुका है, शहीद हो चुके हैं। बहरहाल मैं आपको दो वीडियो दिखाने के लिए जा रहा हूँ, 2 मिनट की वीडियो है, इनको देख लीजिए। इसके बाद में शायद आपके भी कुछ डाउट क्लियर हो सकते हैं, लेकिन ज्यादातर लोग अभी कंफ्यूज ही हैं। बड़ा सा बड़ा मीडिया चैनल ये बता रहा है कि उनका इंतकाल हो चुका है, लेकिन कुछ भी हो सकता है। बेशक चाहे सभी चैनल्स वालों ने कह दिया हो और वहां से ईरान से भी ये शहादत मिल गई हो कि भाई वो इनका इंतकाल हो चुका है, लेकिन अभी इस कहानी में ट्विस्ट भी आ सकता है। पहले आपकी 2 वीडियो देख ले, उसके बाद में अपना मशवरा कमेंट बॉक्स में जरूर पेश करना और वीडियो को स्किप मत कर देना बिल्कुल भी। आज का जो मैंने सवाल आप लोगों से किया है ना, आप रमजान के उस महीने में रोजे रख रहे हैं तो रोजेदारों से रिलेटेड ही सवाल है। उस सवाल का जवाब कमेंट में जरूर देके जाना, पहले अपडेट जाने और बाद में उस सवाल का जवाब देंगे। जो कल हमने आपसे सवाल किया था कि दरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब हम पढ़ते हैं तो दरूद पाक किस सूरत में पढ़ना फर्ज है, उसका जवाब भी मैंने आज आपको दिया। मेरे अजीजों, पहली वीडियो देखिए। भाई साहब क्या कह रहे हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने टीवी पर आकर ये कंफर्म किया है कि आयतुल्लाह खामनेई और उनके प्रेसिडेंट अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक और पूरे ऑपरेशन की खुद निगरानी कर रहे हैं। यकीन मानिए कि अगर इसराइल और यूएसए के पास कोई सबूत होता तो इतना लंबा ट्वीट करने की बजाय उनकी एक पिक्चर अपलोड करके सिर्फ इतना लिख देते तो बात खत्म हो जाती। हाँ, ये बात सही है इनकी, लेकिन अभी कोई एविडेंस ईरान की तरफ से भी नहीं आया है जिसमें कि वो ये साबित कर सकें कि उनकी डेथ नहीं हुई है। उन्होंने भी साबित नहीं किया, सिर्फ बयानबाजी दोनों तरफ से चल रही है। दूसरी वीडियो देखिए आपकी स्क्रीन पर, ये जनाब क्या कह रहे हैं? परवरदिगार का शुक्र है कि रहबर मुअज़्ज़म जिंदा और सही और सलामत है। ये दुश्मनों की साजिश है जो ये खबर फैलाई जा रही है कि आप शहीद कर दिए गए। लिहाजा रहबर के तमाम चाहने वालों से गुजारिश है कि खबर की तहकीक करें, फिर उसके बाद से किसी खबर को शेयर करें और खबर पर यकीन करें। उन्होंने कहा कि दुश्मनों की चाल है, साजिश है, जिससे इंतशार फैले पब्लिक के अंदर, लोगों के अंदर। लेकिन देखिए, ये आयतुल्लाह अली खामनेई, इनके चाहने वाले लगभग पूरी दुनिया में ही है। लेकिन एक बात बड़ी अहम है मेरे अजीज, और वो आती है अकीदे की और ईमान की। उस पर एक मुकम्मल वीडियो आएगी बहुत जल्दी इंशाअल्लाह ताला। एक मुफ्ती साहब को साथ बैठा करके आपको कुछ बताया जाएगा, कुछ समझाया जाएगा आप लोगों को। अभी जाना मत, प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान सुन लो, क्योंकि दुनिया इधर से उधर हो सकती है लेकिन प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान कभी टल नहीं सकता। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सुनो रोजेदारो, मेरे प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स अल्लाह रब्बुल इज्जत की खुशनुदी के लिए एक दिन रोजा रखे, अल्लाह ताला इस एक दिन की वजह से इसके और आग के, इस रोजेदार के और आग के दरमियान 70 साल का फासला फरमा देगा। सुभान अल्लाह। रोजेदारों खुश हो जाओ, कितना बड़ा मर्तबा है जो आप रोजे रख रहे हो। एक दिन का एक रोजा का मामला यह है, उसकी बरकत यह है कि आपके रोजेदार के और आग के दरमियान 70 साल का फासला अल्लाह रब्बुल इज्जत पैदा कर देगा। सुभान अल्लाह। अल्लाह हमें और तुम्हें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अब मैं आपको कलाम सुनाता हूं। कल 11वीं शरीफ थी तो गौसे पाक से रिलेटेड प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आल में से है बड़े पीर साहब गौसे पाक, उनके लिए मैंने एक मनकबत पढ़ी है मेरे अजीजों, जो मैं कल पढ़ता। लेकिन कल एक गमगीन खबर मैंने आपको दी थी, जो इफ्तार के बाद एक भाई का इंतकाल हो गया। वो घर जा रहा था एक्सीडेंट में, उस हादसे में अल्लाह खैर फरमाए, हमारे तुम्हें सबको ऐसी मौतों से महफूज रखे, तमाम मोमिनीन को ऐसी मौतों से महफूज रखे, आमीन या रब्बल आलमीन। तो मैं आज वो कलाम पढ़ूंगा, अल मदद पीराने पीर गौसे आजम दस्तगीर। आपका ईमान ताजा हो जाएगा, इस मनकबत को आप सुनेंगे, आपके दिल की कलियां खिल जाएंगी। बहरहाल दुआ करें अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे वतन अजीज हिंदुस्तान में भी और तमाम दुनिया में मौला जहां जहां भी मोमिनों पर जुल्म हो रहा है, मौला तो गैब से उनकी मदद फरमा और अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे वतन अजीज हिंदुस्तान में अमन और सुकून अता फरमा, आमीन या रब्बल आलमीन। तो बने रहना, सवाल आपसे आखिर में पूछूंगा इंशाअल्लाह ताला, कल के सवाल का जवाब भी दूंगा बिल्कुल। हाँ, तो पहले कलाम सुन लीजिए। अपने माँ बाप की इज्जत करो, कभी किसी का दिल मत दुखाओ, अपना हुस्न अखलाक हमेशा अच्छा बना कर रखो, अपने अंदर आजिज़ी पैदा करो। तो लोग कहते हैं कि पहले कलाम पढ़ा करो और बाद में सवाल जवाब किया करो। तो कल के सवाल का जवाब भी सुन के जाना, और आज का सवाल बहुत ज्यादा जरूरी है, जो आपके दीन इस्लाम से रिलेटेड काफी हद तक नॉलेज बढ़ेगी इंशाअल्लाह ताला। आइए कलाम शुरू करते हैं। तो हमेशा अपना हुस्न और अखलाक अच्छा बनाकर रखो, अपने अंदर आजिज़ी पैदा करो, माँ बाप को राजी रखो, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत दिल में बसा लो, नबी की प्यारी सुन्नत चेहरे पे सजा लो, उसकी बेशुमार बरकतें हैं। हाँ मोहतरम नाजरीन, आप मुझे रोजाना समात करते हैं, आपका दिल की अता गहराइयों से बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए कि हमारे अच्छे सच्चे पैगाम सुनते भी और आगे भी शेयर करते हैं। आप कलाम सुन लीजिए और अपना ईमान ताज़ा कर लीजिए, नमाज की पाबंदी करें। नमाज मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है। तो हमारी क्या औकात है कि हम यार नमाज छोड़ें? फिर नमाजों से दिल लगाइए, नमाज की पाबंदी कीजिए।
کیجیے. آج 2 مارچ ہے اور 12 تاریخ چاند کی ہو چکی ہے میرے عزیز. آئیے کلام شروع کرتے ہیں. پڑھیے درود پاک. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. کہیں محبت سے یا رسول اللہ. ہاں المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر. المدد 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 پیران پیر غوث اعظم دستگیر. المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر. رتبہ یہ ولایت میں کیا حسن پایا ہے. اللہ نے ولیوں کا سردار بنایا ہے. رتبہ یہ ولایت میں کیا حسن پایا ہے. اللہ نے ولیوں کا سلطان بنایا ہے. دست علی سر پر حسنین کا سایہ ہے. دست علی سر پر حسنین کا سایہ ہے. دست علی سر پر حسنین کا سایہ ہے. میرے غوث کی ٹھوکر نے میرے غوث کی ٹھوکر نے مردوں کو جلایا ہے. المدد المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر. المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر. المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر. لاکھوں نے اسی در سے تقدیر بنا لی ہے. بغدادی سوریا کی ہر بات نرالی ہے. بغدادی سوریا کی ہر بات نرالی ہے. ڈوبی ہوئی کشتی بھی دریا سے نکالی کشتی بھی دریا سے نکالی ہے. ڈوبی ہوئی کشتی بھی دریا سے نکالی ہے. یہ نام ادب سے لا یہ نام ادب سے لا یہ نام جلال ہے. المدد المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر. المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر. ہر فکر سے ہو کر تم ہر فکر سے تم ہو کر آزاد چلے جاؤ. لے کر کے لبوں پر تم فریاد چلے جاؤ. ملنا ہے اگر تم کو ولیوں کے شہنشاہ سے. ملنا ہے اگر تم کو ولیوں کے شہنشاہ سے. ملنا ہے اگر تم کو ولیوں کے شہنشاہ سے. خواجہ سے اجازت لو خواجہ سے اجازت لو خواجہ سے اجازت لو بغداد چلے جاؤ. المدد المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر. المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر. ملنے کو شمع سے یہ پروانہ تڑپتا ہے. قسمت کے اندھیروں میں دن رات بھٹکتا ہے. قسمت کے اندھیروں میں دن رات بھٹکتا ہے. اس عشق حقیقی میں اتنا تو اثر آئے
اس عشق حقیقی میں اتنا تو اثر آئے، اس عشق حقیقی میں اتنا تو اثر آئے، جب بند کروں آنکھیں، جب بند کروں آنکھیں بغداد نظر آئے، المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر، المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر، انداز بیان ان کا ہم کر نہیں پائیں گے، اجمیر سے ہو کر ہم بغداد کو جاگیں گے، اجمیر سے ہو کر ہم بغداد کو جاگیں گے، جب آئے ملا، جب آئے بلا ہم پر، جب آئے بلا ہم پر، جب آئے بلا ہم پر، ہم ان کو بلائیں گے، جب آئے بلا، جب آئے بلا، جب آئے بلا ہم پر، ہم ان کو بلائیں گے، جب آئے بلا ہم پر، ہم ان کو بلائیں گے، تم دل سے صدا تو دو، تم دل سے صدا تو دو، تم دل سے صدا تو دو، ہاتھ بڑھائیں گے، المدد المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر، المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر، آخری یا غوث کرم کر دو، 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 وہ دین کی دولت سے دامن کو میرے بھر دو، وہ دین کی دولت سے دامن کو میرے بھر دو، بس اتنی گزارش ہے، بس ایک نظر کر بس اتنی گزارش ہے، بس ایک کرم کر دو، بس اتنی گزارش ہے، بس ایک نظر کر دو، بس اتنی گزارش ہے، بس ایک نظر کر دو، بغداد کی گلیوں میں، بغداد کی گلیوں میں چھوٹا سا مجھے گھر دو، المدد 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 پیران پیر غوث اعظم دستگیر، المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر، المدد پیران پیر غوث اعظم دستگیر۔ ماشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ یہاں تک رکے رہے ہوں گے۔ کل سوال میں نے پوچھا تھا، آپ سن کے جائیے کہ درود پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر جب ہم پڑھتے ہیں تو درود شریف کو کس صورت میں پڑھنا فرض ہے، مطلب درود پاک پڑھنا ہم پر کس صورت میں فرض ہے۔ ماشاءاللہ آپ سبھی بھائیوں نے بہنوں نے بہت جواب دیے، بہت کوششیں کی آپ لوگوں نے، جزاک اللہ، اللہ خوش رکھے آپ کو۔ لیکن صورت کا مطلب یہ ہے کہ کس صورت میں فرض ہے، پوری زندگی میں ایک بار پڑھنا فرض ہے۔ کم سے کم بندہ اپنے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر پوری زندگی میں ایک بار اگر درود شریف پڑھتا ہے تو اس نے فرض ادا کر دیا۔ باقی آپ جتنی درود پاک پڑھیں گے، درود پاک پڑھنے کے بے شمار فضائل ہیں۔ ہاں میرے عزیزو، اور درود پاک آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، خود پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مجھ محمد پر جو 1000 بار روزانہ درود پاک پڑھے گا وہ مرے گا نہیں، وہ تب تک نہیں مرے گا جب تک جنت میں اپنا مقام نہ دیکھ لے گا۔ اے ہے ہے کتنی بڑی برکت ہے درود پاک کی میرے عزیزو۔ یہ کل کا سوال تھا جس کا جواب میں نے آپ کو دے دیا۔ اب آج کا سوال سنیے اور آپ مجھے کمنٹ میں ضرور بتانا کہ آج کے سوال کا جواب کیا ہے۔ آج کا سوال یہ ہے، یہ بتائیے میرے عزیزو، میرے پیارو، آپ روزہ تو رکھتے ہیں ماشاءاللہ، لیکن یہ بتائیے کہ روزے کی کتنی قسمیں ہیں اور وہ کون کون سی ہیں؟ روزے کی کتنی قسمیں ہیں؟ 1 2 3 4 5 6 8 10 15 کتنی قسمیں ہیں روزے کی؟ کتنی قسمیں ہیں اور وہ کون کون سی ہیں؟
पहले किस्में लिखे कि इतनी किस्में और कौन कौन सी ये लिखे। अगर आपको मालूम है तो लिखिए सलमान भाई ये है, और नहीं मालूम तब भी कमेंट करना और कहना सलमान भाई हमको नहीं पता। इंशाल्लाह मैं आप सबकी कमेंट्स पर नजर रखता हूं, और किसी की कोई फरमाइश हो आप उसको भी कमेंट करते रहें। भले से देखो कमेंट्स बेशुमार आ जाती है, कभी कभी हम सब कमेंट्स नहीं पढ़ पाते, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि सारी कमेंट्स पढ़कर जवाब देने की भी कोशिश करें और आपकी फरमाइश पूरी करने की भी कोशिश करें। लेकिन किसी की कमेंट्स का जवाब नहीं दे पाए, किसी की कमेंट का हम जवाब नहीं दे पाए तो यार बस बुरा मत मानना, हमें निभाने की कोशिश करो जैसे कि हम आपको निभा के लेके चल रहे हैं, और हमें अकेला हूं और आप हजारों हो लाखों हो। अल्लाह सलामत रखे आपको, अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाए, और अल्लाह आपको शादो आबाद रखे, अल्लाह आपकी हर परेशानी दूर कर दे, अल्लाह आपको हराने वाली परेशानी से महफूज रखे, आमीन या रब्बल आलमीन। आखिर में इतना कहना चाहूंगा, पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब एंड फॉलो कर लेना, और वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो वीडियो को लाइक कर देना। आपके एक लाइक से हमें जज्बा में हौसला मिलता है। अस्सलाम वालेकुम।